मोमिनों का, ईमान वालों का, कि अल्लाह तबारक व ताला ने इस दुनिया को जांच के लिए बनाया, इस दुनिया को आजमाइश के लिए बनाया, इस दुनिया को इम्तिहान गाह के तौर पर बनाया, और दुनिया छटाई की जगह है। दुनिया के अंदर गोया के ये दुनिया एक छलनी की तरह है। जैसे जो छलनी होती है, आप देखते हैं कि छलनी को जब वो हरकत दी जाती है तो जो चीजें इस्तेमाल के काबिल नहीं होती वो ऊपर को रह जाती, उसे रिजेक्ट कर दिया जाता है, और जो उससे छन करके कामयाबी की तरफ नीचे चली जाती है उसको इस्तेमाल में लाया जाता है। बिला तमसील अल्लाह तबारक व ताला ने इस दुनिया को छलनी के तौर पर बनाया है कि कौन जन्नती होगा, कौन जहन्नमी होगा, कौन मेरा होगा, कौन मेरे दुश्मनों का होगा, कौन मेरा बंदा होगा, कौन अपने नफ्स का बंदा होगा, कौन मेरा पुजारी होगा, कौन अपनी ख्वाहिशात का पुजारी होगा। ये दुनिया के अंदर अल्लाह तबारक व ताला ने लोगों को दिखाने के लिए, वो तो जानता है, वो अलिमुम बिज़ाति सुदूर है, वो आलिमुल गैब व शहादा है। इस दुनिया के अंदर कुदरत लोगों को बता रही है कि कौन अल्लाह का बंदा है, कौन अपने नफ्स का बंदा है, कौन अल्लाह का बंदा है, कौन अपनी ख्वाहिशात का बंदा है। अल्लाह के सच्चे रसूल सादिक व मस्दूक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, जमीन के ऊपर झूठे खुदाओं में सबसे ज्यादा जिस खुदा की इबादत की जाती है वो इंसान का नफ्स है, वो इंसान की ख्वाहिशात है। आप देख लें, अल्लाह अकबर, किसी मजहब का मानने वाला दूसरे मजहब के खुदा की इबादत नहीं करता। मिसाल के तौर पर, एग्जाम्पल के तौर पर, ईसाई जिसको खुदा मानते हैं उसको जो है मजूसी उसकी इबादत नहीं करते, मजूसी जिसकी इबादत करते हैं, यहूदी उसकी इबादत नहीं करते। यहूदी हजरत उज़ैर को खुदा का बेटा कहते हैं, लेकिन हम मुसलमान जो है अल्हम्दुलिल्लाह हजरत उज़ैर को अब्दुल्लाह कहते हैं, इब्नुल्लाह नहीं कहते। ईसाई हजरत ईसा को अल्लाह का बेटा कहते हैं, हम उनको अब्दुल्लाह कहते हैं, इब्नुल्लाह नहीं कहते। इसका मतलब यही है कि एक मजहब का मानने वाला दूसरे मजहब के मानने वाले की, दूसरे मजहब के खुदा की इबादत नहीं करता। लेकिन अल्लाह अकबर, सारे मजाहिब के लोगों में ऐसे लोग बहुत बड़ी तादाद में मौजूद हैं कि जो अपने खुदा का ऐलान तो करते हैं मगर इबादत अपने नफ्स की करते हैं, पैरवी अपने नफ्स की करते हैं, अपनी ख्वाहिशात की इबादत करते हैं। आप देख लीजिए, मिसाल के तौर पर गुफ्तगू को आगे बढ़ाने से पहले अस्सलातु खैरुम मिनन नौम कह करके खुदा की तरफ से बुलावा आ रहा है, नींद से बेहतर नमाज है। लोग अल्लाह की इबादत करने की बजाय रात में सोते पड़े हुए, बोलो अपने नफ्स की ख्वाहिशात के चक्कर में है कि नहीं है। खुदा के नाम पर अल्लाह की झूठी कस्में, 250 रुपए की चप्पल बेचने के लिए इंसान उठाता है खुदा के नाम की। अल्लाह अकबर, रब फरमाता है मेरे नाम को झूठी कस्मों का निशाना न बनाओ वरना मैं तुम पर भी लानत करूंगा, तुम्हारी 7 पुश्तों पे लानत करूंगा। बताइए तो सही, आज ख्वाहिशात को नहीं पूजा जा रहा है, आज ख्वाहिशात की इबादत नहीं की जा रही है, खुदा को छोड़कर ख्वाहिशात की बात नहीं मानी जा रही है। जल्दी से उन्वान की तरफ चलते हैं। तो ये दुनिया छटाई की जगह है। आप कुछ भी बन जाए, खतीब बने, अदीब बने, आलिम बने, फकीर बने, सूफी बने, डॉक्टर बने, इंजीनियर बने, वकील बने, कामयाब नहीं है जब तक कि आप नफसानी ख्वाहिशात को तर्क नहीं करते, खुदा के फरमान पे लब्बैक नहीं कहते, वरना जहन्नम में डिग्रियां देख करके नहीं, अमाल देख करके दाखिल किया जाए। कोई कितना भी बड़ा होगा, नाम के साथ कितने ही टाइटल होंगे, अगर आपने अपने नफसानी ख्वाहिशात की पैरवी की होगी, जहन्नम के लिए तैयार। कुरान कहता है वाज़े लफ्जों में, इन्नल अबरार लफी नईम व इन्नल फुज्जार लफी जहीम। फर्मा बरदारों के लिए, नेकों के लिए जन्नत है और नाफरमान फुस्साक व फुज्जार के लिए जहन्नम है। जब अल्लाह तबारक व ताला ने पहली मर्तबा हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम से कहा कि जिब्रील जाओ और जाकर हमने जन्नत में जो नेमतें तैयार की अपने बंदों के लिए उसको जरा देख कर आओ और हमें बताओ कि जन्नत कैसी है, हमने जो जन्नत बनाई कैसी है। रिवायत का मफहूम है हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम गए और जाने के बाद हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम आकर के कहते अल्लाह क्या हुस्न है, क्या जमाल है, क्या नेमतें हैं, क्या कमाल है। इस जन्नत से तो कोई रुकेगा ही नहीं, साफ
فرشتوں سے کہا جاؤ اور جنت کو آزمائشوں سے اور مصیبتوں سے اور تکلفات اور تکلیفوں سے ڈھک دو. پھر جنت کو ڈھانک دیا گیا آزمائشوں سے، تکالیف سے، مصیبتوں سے، بلاؤں سے، آزمائشوں سے ڈھک دیا گیا. کہا جبریل ذرا ایک بار اور دیکھ لے. حضرت جبریل نے جب جنت کو ڈھکا ہوا پایا امتحان سے، آزمائشوں سے، مصیبت اور مشکلات سے، آ کے کہتے ہیں مولا کوئی جنت میں نہیں جا سکے گا. کیوں؟ یہ جو صرف میری قوم کا ایک خیال ہے نا کہ ایک مرتبہ سبحان اللہ کو اور جنت میں چلے جاؤ. دیکھیے وہ جو حدیث ہے نا کہ جو سبحان اللہ کہتا ہے اس کے نام کا درخت جنت میں لگایا جاتا ہے، میں اس کا انکاری نہیں ہوں، لیکن کچھ تقاضے ہیں درخت لگوانے کے. جو فجر میں بھی مسجد سے غائب ہے، ظہر میں بھی مسجد سے غائب ہے، عصر میں بھی مسجد سے غائب ہے، مغرب میں بھی مسجد سے غائب ہے، عشاء میں بھی مسجد سے غائب ہے، سود کے دھندے کر رہا ہے، جھوٹ بول رہا ہے، حرام کھا رہا ہے، اور پھر وہ خوش ہے کہ میں نے جلسے میں 4 بار سبحان اللہ کہا ہے تو میرے نام کے 4 درخت جنت میں لگ گئے. جنت میرے باپ کی ہوگی. کچھ تقاضے ہیں بھائی. اگر ایسے ہی جنت کے میں درخت لگتے جائیں، جنت اتنی آسانی. جبریل علیہ السلام جنت کو مصیبت اور آزمائشوں سے ڈھک کر دے. جب ڈھکی ہوئی دیکھی تو فرمایا کوئی داخل نہیں ہو سکے گا جنت میں، اس لیے کہ جنت آزمائشوں سے ڈھکی ہوئی ہے. اور وہ بھی آزمائشیں کیسی؟ 6 مہینے کا بچہ سامنے اس کے حلق میں تیر جا رہا ہوگا، شکایت نہیں کر سکتے، تب تمہارے لیے جنت ہے. 18 سال کے جوان کی جوانی خاک و خون میں کربلا میں ملائی جا رہی ہوگی، اور اس وقت تو تمہاری زبان پہ شکوہ نہیں ہوگا. یار راضی ہے تو میرا سب کچھ سلامت ہے، خدا کی رضا میں میرا سب کچھ سلامت ہے. بھوکا رکھا جائے گا، پیاسا رکھا جائے گا، ستایا جائے گا، مصیبتوں کے اندر جو ہے وہ گزارا جائے گا. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ. تمہیں ضرور آزمایا جائے گا. لام تاکید کے ساتھ اعلان ہو رہا ہے، وَلَوْ أَنَّهُمْ الْإِرشاد ہو رہا ہے، تمہیں ضرور آزمایا جائے گا. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ لام تاکید کے ساتھ کرے ضرور مومن ہو تو ضرور آزمائے جاؤ گے. اور صرف اسی سے نہیں، بے شیء کہہ کر، جیسے ہم کہتے ہیں یعنی اور چیزوں سے، یعنی صرف اسی پہ حسر نہیں ہو رہا ہے. جب ہم کہتے ہیں پانی پلا دو، چائے پلا دو وغیرہ، تو یہ وغیرہ میں اتنی گنجائش ہوتی کہ اور بھی کچھ ہے نا. تو کہا جا رہا ہے بے شیء، اور بھی چیزوں سے تمہیں آزمایا جائے گا. وہ آزمائش کیا ہوگی؟ حسن تمہارے سامنے بے نقاب ہوگا. پھر ہم تمہیں دیکھیں گے کہ تم ہمارے خوف سے نظریں نیچے کرتے ہو یا حسن فانی کو تکتے ہو. یعنی بالفاظ دیگر تم ہمیں تکتے ہو یا ہماری بنائی ہوئی مخلوق پر ایمان کا سودا کرتے ہو. تمہیں آزمائیں گے. ایک طرف شراب کی پارٹیوں والے لوگ ہوں گے اور دوسری طرف عشق مصطفیٰ کا اندیکھا جام رکھا جائے گا. پھر تمہیں آزمائیں گے بے شک، تمہیں آزمائیں گے کہ تم شراب پہ ایمان کا سودا کرتے ہو یا عشق مصطفیٰ پہ نفس کو کچل دیتے ہو. تمہیں ضرور آزمائیں گے، قدم قدم پر آزمائیں گے. دنیا تمہیں آزمائے نہ آزمائے، ہم تمہیں آزمائیں گے. تو جنت دیکھی، آزمائش گھری ہے. صبح ٹھنڈی ٹھنڈی میں فجر کے وضو میں جنت ڈھکی ہوئی ہے. پیدل چل کے جانے میں جنت ڈھکی ہوئی ہے. بچوں کی موت پر انا للہ پڑھ کر صبر کرنے میں جنت ڈھکی ہوئی ہے. بیماریوں پر صبر کرنے میں جنت ڈھکی ہوئی ہے. بھوک برداشت کر کے مسکرانے میں جنت ڈھکی ہوئی ہے. جنت آسان بچوں کا کھیل نہیں ہے جنت، اس لیے کہ جنت میں دیدار یار ہے. لوگ جنت کا مذاق اڑاتے، کہتے ہیں جنت کے ہفتے کا، جنت میں یار کا دیدار ہے. اور اس سے بڑی جنت میں کوئی نعمت نہیں ہے. وہ حوریں اپنی جگہ ہے، غلما اپنی جگہ ہے، نہریں اپنی جگہ ہے، بحر اپنی جگہ ہے، پھل اپنی جگہ ہے، فروٹ اپنی، سب اپنی جگہ ہے، لیکن وہاں دیدار یار ہے. اس سے بڑی کوئی نعمت نہیں ہے. اور ایک بات آپ کو بتاؤں،
گئی ہے تو جو لوگ اللہ کے عذاب کو یاد کر کے خدا کے خوف سے روتے ہیں، میں بھول نہ جاؤں اس لیے میں اس کو یہیں پیش کر کے آگے بڑھ رہا ہوں،